बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। शादी के बाद माँ बाप को मिलने की फजीलत, वो कौन सी बेटी होगी जिसकी शादी हो और वो अपने माँ बाप को मिलने के लिए ना आए। सभी बेटियां आती हैं मगर नियत क्या होती है, बस मैं अम्मी से मिलने जा रही हूँ। हदीस पाक में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बच्ची की शादी हो जाए और वो अपने माँ बाप की ज़ियारत की नियत कर ले कि मैं अपने माँ बाप से मिलने जा रही हूँ, और खामद से इजाज़त लेकर जाए और दिल में ये हो कि इस अमल से राज़ी होंगे, तो अल्लाह ताला हर कदम पर इसको 100 नेकियां अता फरमा देते हैं और 100 गुनाह माफ़ करते हैं और जन्नत में 100 दर्जे बुलंद कर देते हैं। हदीस पाक में आया है कि अगर ये माँ बाप के पास आई और उनके चेहरे पर उसने अकीदत की नज़र डाली, तो अल्लाह ताला हर नज़र डालने पर एक हज या उम्रा का सवाब अता फरमाएगा। सहाबा कराम ने पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आदमी अपने माँ बाप को बार बार इस नियत से देखे उसके लिए? आपने फरमाया, जितनी बार देखेगा उतनी बार हज या उम्रे का सवाब होगा इंशाअल्लाह। आज इंशाअल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 113 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। नबी को और उन लोगों को जो ईमान लाए हैं ज़ेबा नहीं कि मुशरिकों के लिए मगफरत की दुआ करें, चाहे वो उनके रिश्तेदार ही क्यों ना हों, जबकि उन पर यह बात खुल चुकी है कि वो जहन्नुम के मुस्तहिक हैं। इसकी तफसीर है, किसी शख्स के लिए माफ़ी की दरख्वास्त लाजमन ये मायने रखती है कि अव्वल तो हम उसके साथ हमदर्दी मोहब्बत रखते हैं, दूसरे ये कि हम इसके कसूर को काबिल माफ़ी समझते हैं। ये दोनों बातें उस शख्स के मामले में तो दुरुस्त हैं जो वफादारों के ज़ुमरे में शामिल हो और सिर्फ गुनाहगार हो, लेकिन जो शख्स खुला हुआ बागी हो, उसके साथ हमदर्दी मोहब्बत रखना और उसके जुर्म को काबिल माफ़ी समझना ना सिर्फ ये कि असूलन गलत है, बल्कि उससे खुद हमारी अपनी वफादारी मुश्तबा हो जाती है। और अगर हम महज इस बिना पर कि वो हमारा रिश्तेदार है ये चाहें कि उसे माफ़ कर दिया जाए, तो उसके मायने ये हैं कि हमारे नज़दीक रिश्तेदारी का ताल्लुक खुदा की वफादारी के मुक्तज़ियात की बनिस्बत ज़्यादा कीमती है, और ये कि खुदा और उसके दीन के साथ हमारी मोहब्बत बेलाग नहीं है, और ये कि जो लाग हमने खुदा के बागियों के साथ लगा रखी है, हम चाहते हैं कि खुदा खुद भी उसी लाग को कबूल कर ले और हमारे रिश्तेदार को तो ज़रूर बख्श दे, ख्वाह उसी जुर्म का इर्तिकाब करने वाले दूसरे मुजरिमों को जहन्नुम में झोंक दे। ये तमाम बातें गलत हैं, इखलास और वफादारी के खिलाफ हैं और इस ईमान के मुनाफी हैं जिसका तकाजा ये है कि खुदा और उसके दीन के साथ हमारी मोहब्बत बिल्कुल बेलाग हो, खुदा का दोस्त हमारा दोस्त हो और उसका दुश्मन हमारा दुश्मन। इसी बिना पर अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि मुशरिकों के लिए मगफरत की दुआ ना करो, बल्कि यूं फरमाया है कि तुम्हारे लिए ये ज़ेबा नहीं है कि तुम उनके लिए मगफरत की दुआ करो, यानी हमारे मना करने से अगर तुम बाज रहे तो कुछ बात नहीं, तुम में तो खुद वफादारी की हिस्स इतनी तेज होनी चाहिए कि जो हमारा बागी है इसके साथ हमदर्दी रखना और उसके जुर्म को काबिल माफ़ी समझना तुमको अपने लिए नाजेबा महसूस हो। यहाँ इतना और समझ लेना चाहिए कि खुदा के बागियों के साथ जो हमदर्दी ममनू है, और सिर्फ वो हमदर्दी है जो दीन के मामले में दखल अंदाज होती हो। रही इंसानी हमदर्दी और दुनियावी ताल्लुकात में सिला रहमी, मुआसात और रहमत व शफकत का बर्ताव, तो ये ममनू नहीं है बल्कि महमूद है। रिश्तेदार ख्वाह काफिर हो या मोमिन, उसके दुनियावी हकूक ज़रूर अदा किए जाएंगे। मुसीबत ज़दा इंसान की बहरहाल मदद की जाएगी। हाजतमंद आदमी को बहर सूरत सहारा दिया जाएगा। बीमार और जख्मी के साथ हमदर्दी में कोई कसर उठाना रखी जाएगी।
یتیم کے سر پر یقیناً شفقت کا ہاتھ رکھا جائے گا۔ ایسے معاملات میں ہرگز یہ امتیاز نہ کیا جائے کہ کون مسلم ہے اور کون غیر مسلم۔ آیت نمبر 114۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے جو دعائے مغفرت کی تھی وہ تو اس کے وعدے کی وجہ سے تھی جو اس نے اپنے باپ سے کیا تھا، مگر جب اس پر یہ بات کھل گئی کہ اس کا باپ خدا کا دشمن ہے تو وہ اس سے بیزار ہو گیا۔ حق یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام بڑا رقیق القلب، خدا ترس اور بردبار آدمی تھا۔ اس کی تفسیر ہے، اشارہ ہے اس بات کی طرف جو اپنے مشرک باپ سے تعلقات منقطع کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہی تھی، سلام علیکا ساستغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ۔ سورہ مریم آیت 47۔ آپ کو سلام ہے، میں آپ کے لیے اپنے رب سے دعا کروں گا کہ آپ کو معاف کر دے، وہ میرے اوپر نہایت مہربان ہے، اور لا استغفرن لک وما املک لک من اللہ من شیء۔ سورۃ الممتحنہ آیت 4۔ میں آپ کے لیے معافی ضرور چاہوں گا اور میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے کہ آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچوا لوں۔ چنانچہ اسی وعدے کی بنا پر آن جناب نے اپنے باپ کے لیے یہ دعا مانگی تھی، وَاغْفِرْ لِي لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم۔ سورۃ الشعراء آیات 86 تا 89۔ اور میرے باپ کو معاف کر دے، بے شک وہ گمراہ لوگوں میں سے تھا، اور اس دن مجھے رسوا نہ کر جبکہ سب انسان اٹھائے جائیں گے، جبکہ نہ مال کسی کے کچھ کام آئے گا نہ اولاد۔ نجات صرف وہ پائے گا جو اپنے خدا کے حضور بغاوت سے پاک دل لے کر حاضر ہوا ہو۔ یہ دعا اول تو خود انتہائی محتاط لہجے میں تھی، مگر اس کے بعد جب حضرت ابراہیم کی نظر اس طرف گئی کہ میں جس شخص کے لیے دعا کر رہا ہوں وہ تو خدا کا کھلم کھلا باغی تھا اور اس کے دین سے سخت دشمنی رکھتا تھا، تو وہ اس سے بھی باز آ گئے اور ایک سچے وفادار مومن کی طرح انہوں نے باغی کی ہمدردی سے صاف صاف تبریک کر دی، اگرچہ وہ باغی ان کا باپ تھا جس نے کبھی محبت سے ان کو پالا پوسا تھا۔ متن میں اواہن اور حلیم ان کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ اواہن کے معنی ہیں بہت آہیں بھرنے والا، زاری کرنے والا، ڈرنے والا، حسرت کرنے والا، اور حلیم اس شخص کو کہتے ہیں جو اپنے مزاج پر قابو رکھتا ہو، نہ غصے اور دشمنی اور مخالفت میں آپے سے باہر ہو، نہ محبت اور دوستی اور تعلق کی خاطر میں حد اعتدال سے تجاوز کر جائے۔ یہ دونوں لفظ اس مقام پر دوہرے معنی دے رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے دعائے مغفرت کی کیونکہ وہ نہایت رفیق القلب آدمی تھے، اس خیال سے کانپ اٹھے تھے کہ میرا یہ باپ جہنم کا ایندھن بن جائے گا، اور حلیم تھے اس ظلم و ستم کے باوجود جو ان کے باپ نے اسلام سے ان کو روکنے کے لیے ان پر ڈھایا تھا۔ ان کی زبان اس کے حق میں دعا ہی کے لیے کھلی، پھر انہوں نے یہ دیکھ کر کہ ان کا باپ خدا کا دشمن ہے اس سے تبری کی، کیونکہ وہ خدا سے ڈرنے والے انسان تھے اور کسی کی محبت میں حد سے تجاوز کرنے والے نہ تھے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 115 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔